الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، إمام الأولين والآخرين، سيد الرسل والنبيين، سيدنا ومولانا ومأوانا وملجانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الصديقين الصادقين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. محترم جناب رضی نیازی صاحب، اس مسجد کے جملہ متعلقین اور اس محفل کے جملہ حاضرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آپ حضرات سے ایک تو معذرت کے آج پہلے سے ہمارا جامع مسجد النور میں پروگرام طے ہے، لیکن انہوں نے خواہش ظاہر کی، حکم فرمایا، ہمارے جو دوست احباب ہیں تو انہوں نے کہا کہ ان کی بات کو ہم ٹال نہیں سکتے، اور ایسی ترکیب کرتے ہیں کہ یہاں کی برکت بھی حاصل ہو جائے اور وہاں کی سعادت بھی حاصل ہو جائے، اس لیے ہم چل کر آئے. پھر بیچ میں کچھ ٹریفک کنجشن کا ٹائمنگس تھے، وقت زیادہ خرچ ہو گیا. آج ایک تو مجھے یہ تو پہلے سے معلوم تھا کہ انہوں نے یہ مسجد بنائی ہے، لیکن ابھی داخل ہوتے وقت ظفر ہاشمی صاحب نے بتایا کہ نئے سرے سے عالی شان مسجد بن رہی ہے، تو یہ بڑی سعادت کی بات ہے اور اپنے اپنے مقدر کی بات ہے اور نبی کے فرمان پر یقین کی بات ہے، کیونکہ حضور نے فرمایا کہ من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، جو اللہ کے لیے مسجد بنائے، اللہ کے رسول کا وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں محل تعمیر فرمائے گا. سبحان اللہ. ہو سکتا ہے کہ یہاں ان سے بھی زیادہ آپ پیسے والے ہوں، رئیس ہوں، لیکن ہر ایک کی دولت اس کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی، کسی کسی کو قبولیت کا شرف عطا فرماتا ہے. کہتے ہیں خلیفہ ہارون الرشید صبح اپنے گھوڑے پر واک کیا کرتے تھے، تو دجلہ کے کنارے جا رہے تھے کہ ایک مجذوب دیوانہ سا بندہ
रेत के घरौंदे बना रहा था। उसने रुककर पूछा कि ये क्या कर रहे हो? उसने कहा कि मैं जन्नत का महल बना रहा हूँ, खरीदोगे? हारून रशीद ने सोचा ये दीवाना आदमी है और रेत से खेल रहा है और दावे इतने बुलंद बांग कर रहा है, एक निगाह गलत अंदाज डालकर वहां से गुजर गए। पीछे कुछ वक्फे से उसकी मलिका जुबैदा आई। उसने फिर देखा कि बड़े मियां रेत के घरौंदे बना रहे हैं। पूछा, बाबा क्या कर रहे हो? उसने कहा कि जन्नत में महल बना रहा हूं, खरीदूंगी। उसे पूछा कि क्या कीमत है? उसने उस दौर के एतबार से 10-20 दिरहम बता दिए। मलिका जुबैदा ने कहा कि ये लो, सौदा हो गया। अगली रात को हारून रशीद सोया और ख्वाब में जन्नत की सैर करता है, एक अजीम शान हसीन जमील महल नजर आया और उस पे जुबैदा पैलेस का बोर्ड लगा हुआ था, महल जुबैदा। उसने कहा ये मेरी बीवी है, मुझे इसकी विजिट और ज्यारत का मौका मिल सकता है? कहा कि इजाजत के बगैर नहीं मिल सकता। नींद से बेदार हुआ तो उसे ख्याल आया कि कल एक दीवाना आदमी रेत के घरौंदे बना रहा था और दावा कर रहा था कि जन्नत का महल बना रहा हूँ, मैं सौदा न कर सका, आज जाके सौदा करता हूँ। वो फिर वहाँ पहुँचा तो बाबा उसी काम में मशगूल थे, हजरत बहलोल दाना मजजूब थे। पूछा क्या बना रहे हो? कहा जन्नत में महल बना रहा हूँ। कहा बेचोगे? बहलोल दाना ने कहा कि अब तुम नहीं खरीद सकते, ये तो गैब का सौदा था, अनदेखा सौदा था, जिसने यकीन करके खरीद लिया खरीद लिया, अब तुम अपनी पूरी खिलाफत इमारत और रियासत भी दे दो तो ये महल तुम्हें नहीं मिल सकता। तो ये अपने अपने मुकद्दर की बात है कि अल्लाह के नबी फरमाए कि मस्जिद बना लो और जन्नत में महल की गारंटी दे दें, तो जिसका नबी की ज़बान पर यकीन हो और वो सौदा कर ले तो यकीन होना चाहिए कि नबी का वादा सच्चा ही होता है। तो मैं इन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अपनी ज़मीन खरीद कर अपना महल तामीर कर रहे हैं। ये पीछे जो इनके रहने का महल है ये तो यहीं रह जाएगा, वो इनका नहीं होगा, वारिसों का होगा, इनकी प्रॉपर्टी आगे चलेगी, जिसकी ओनरशिप वो यही मस्जिद होगी। अल्लाह ताला अपने नबी के फरमान के मुताबिक इन्हें ये नसीब फरमाए और सब मुसलमानों को ऐसा ही ज़ौक अता फरमाए। एक हदीस पाक में है कि फ़ुक़राए मुहाजरीन सहाबा किराम हुज़ूर की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज की कि या रसूल अल्लाह, हम नेकी कमाने में पीछे रह गए। हुज़ूर ने पूछा क्यों पीछे रह गए? कहा कि ये जो हमारे मालदार साथी हैं, यसूमूना कमा नसूम व युसल्लूना कमा नुसल्ली व युजाहिदूना कमा नुजाहिद, नमाजें हम पढ़ते हैं तो ये भी पढ़ते हैं। वो इस दौर के रईस ने थे कि दौलत मिल जाए तो सबसे फारिग हो जाता है बंदा, रोज़े हम रखते हैं तो ये भी रखते हैं, जिहाद हम करते हैं तो ये भी करते हैं, तो इन डिपार्टमेंट्स में तो हम इनसे मुकाबला कर सकते हैं, लेकिन यतसद्दकून बिफुदूल अमवालिहिम, इनको अल्लाह ने जो माल की नेमत दी है जब उसे खर्च करके सवाब कमाते हैं तो हम पीछे रह जाते हैं। हुज़ूर ने फरमाया कि तुम फिक्र नहीं करो, नमाज के बाद 33 मरतबा सुबहानअल्लाह
33 मरतबा।